नाज़रीन, ये शख्स लुडोविक मोहम्मद ज़ायद है जो 1977 को अल्जीरिया में पैदा हुआ। ये वो शख्स है जो एक एलानिया मुसलमान हम जिन्स परस्त है और हम जिन्स परस्त मुस्लिम्स की मस्जिद का फ्रांस में इमाम मस्जिद भी है, जिसको अंग्रेज़ी ज़ुबान में आप गे भी कह सकते हैं। आमतौर पर यह तसव्वुर किया जाता है कि मुसलमानों में हम जिन्स कम्युनिटी ना होने के बराबर है, लेकिन गुजरते वक्त और दज्जाली मीडिया में ये तादाद अब बढ़ती जा रही है। इस लुडोविक मोहम्मद ज़ाहिद ने शादी भी एक मर्द हम जिन्स परस्त से ही कर रखी है और उसका बाकायदा निकाह भी पढ़वाया है। अस्तगफिरुल्लाह। और ये शख्स है इमाम दाया अब्दुल्ला। ये शख्स भी एक मुसलमान है और एलानिया हम जिन्स परस्त है और मस्जिद का इमाम होने के साथ साथ हम जिन्स परस्तों की शादियों का निकाह भी पढ़वाता है। और ये मोहतरमा तमसीला तौकीर हैं जो कि बरतानिया में मुकीम हैं और बरतानिया में मौजूद हम जिन्स परस्त मुसलमानों के ग्रुप की रुकन होने के साथ साथ उनके एक प्रोजेक्ट इंक्लूसिव मॉस्क इनिशिएटिव की रुकन और एक मस्जिद की इमाम भी है, जिसमें ये खातून मर्द और औरतों की एक साथ इमामत भी करवाती है। ये औरत भी एलानिया हम जिन्स परस्त है और एक औरत के साथ जिनसी ताल्लुक भी रखती है। नाज़रीन, ये मैंने उन चंद मुस्लिम लोगों के नाम लिए हैं जो LGBTIQ के साथ जुड़े हैं, लेकिन हकीकत ये है कि गुजरते वक्त के साथ इनकी तादाद में होशरुबा इजाफा होता जा रहा है। LGBTIQ आखिर है क्या? हम जिन्स परस्तों की ये तंजीम आखिर काम कैसे करती है और ये मुसलमानों में ये किस हद तक सायत कर चुकी है? और LGBTIQ से जुड़े मुसलमान खुद को फखरिया मुसलमान क्यों कहते हैं, जबकि ये बात हमारा दीन इस्लाम हमें बताता है कि इस्लाम में हम जिन्स परस्ती हराम करार दी गई है, लेकिन ये सो कॉल्ड मुसलमान हम जिन्स लोग खुद को किस इस्लामी दलील के तहत मुसलमान कहते हैं? आज की वीडियो में हम आपको इसकी हकीकत बयान करेंगे, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन, आगे बढ़ने से पहले हमें सबसे पहले LGBTIQ के बारे में जानना होगा कि ये तहरीक आखिर है क्या और ये कैसे काम करती है कि जिसका हमारी मुसलमान नस्ल भी शिकार होना शुरू हो चुकी है। नाज़रीन, LGBTIQ कुछ अल्फाज का मुखफ़फ़ है, जैसे L से लेस्बियन, G से गे, B से बाइसेक्सुअल, T से ट्रांसजेंडर, I से इंटरसेक्स और Q से क्वेयर। इन सब अल्फाज के पहले हरूफ को मिलाकर LGBTIQ बनता है और ये तमाम के तमाम अल्फाज हम जिन्स परस्ती को प्रमोट करने वाले अल्फाज हैं। नाज़रीन, लेस्बियन उस औरत को कहते हैं कि जो किसी दूसरी औरत के साथ जिनसी ख्वाहिश रखती हो, और यूरोप में ऐसी बहुत सी लेस्बियन लड़कियां आपस में शादी भी कर लेती हैं। गे उस मर्द को कहते हैं जो औरत की बजाय किसी दूसरे मर्द में जिनसी ख्वाहिश रखता हो, और ऐसे मर्द एक दूसरे से शादी भी कर लेते हैं कि जिन ममालिक में हम जिन्स परस्तों की शादी का कानून मौजूद है। बाइसेक्सुअल ऐसे मर्द या औरत को कहते हैं कि जो एक ही वक्त में मर्द और औरत दोनों में जिनसी ख्वाहिश रखते हैं। ट्रांसजेंडर ऐसे इंसान को कहा जाता है कि जब वो पैदा होता है तो उसके जिनसी औज़ा की बुनियाद पर उसको मर्द या औरत करार देना कदरे मुश्किल होता है। ऐसे अफराद ख्वाजा सरा या हिजड़े कहलाते हैं। इंटरसेक्स ऐसे अफराद को कहा जाता है कि जो जब पैदा होते हैं तो उनको उनकी जिस्मानी साख्त की बुनियाद पर लड़का या लड़की करार दिया जाता है, मगर जब ये बड़े होते हैं तो अपने अंदर अपने औज़ा के बरक्स मुख्तलिफ एहसासात महसूस करते हैं और उन्हीं एहसासात की बुनियाद पर ये अपना जिन्स भी तब्दील करवा लेते हैं। और ये तमाम तर LGBTIQ से जुड़े हुए लोगों के मुख्तलिफ ग्रोह को क्वेयर कहा जाता है, जो एक तंजीम की शक्ल में दुनिया में अपनी नुमाइंदगी जाहिर करते हैं और इनका अपना एक अलामती झंडा भी है जो मुख्तलिफ रोशन रंगों पर मुश्तमिल होता है। नाज़रीन, इस वक्त दुनिया में बहुत सारी LGBTIQ की तहरीकें चल रही हैं और इनका मुतालबा है कि मुआशरे और हुकूमतें इनके साथ इम्तियाजी सलूक बंद करें, बल्कि इनको अपने हमजिन्स जोड़ों के साथ वक्त गुजारने, शादी या निकाह करने की भी इजाज़त दी जाए और साथ साथ उनको अपने मजहबी इबादत खाने बनाने की भी इजाज़त दी जाए, जिसको देखते हुए अमेरिका समेत कई ममालिक ने कानून साजी करके LGBTIQ को हम जिन्स परस्ती की इजाज़त दे दी है। नाउज़ुबिल्लाह। इसको देखते हुए कुछ मुस्लिम ममालिक के अंदर भी
ہم جنس پرستوں کی تحریکوں نے بھی سر اٹھایا اور 2012 میں ایک ہم جنس پرست مسلمان لوڈووک محمد زاہد نے یورپ کی پہلی ہم جنس پرست مسجد بنائی، اور اس مسجد میں ہم جنس پرست مرد و خواتین کو کندھے سے کندھا ملا کر ایک ساتھ نماز پڑھنے کی اجازت ہے۔ محمد زاہد خود اس مسجد کا امام ہے اور وہ ہم جنس پرست لوگوں کی شادیاں اور نکاح بھی کرواتا ہے۔ محمد زاہد نے خود بھی ایک افریقن مرد سے شادی کر رکھی ہے۔ اس سے پہلے 2009 میں جنوبی افریقہ شہر کیپ ٹاؤن میں دنیا کی پہلی ہم جنس پرست مسجد بنائی گئی، جس کو ایک مسلمان ہم جنس پرست امام محسن ہینڈرک نے بنایا، اور وہ اس مسجد کا پہلا امام بھی بنا۔ اس کے علاوہ برطانیہ میں ایک مسلمان ہم جنس پرست گروپ ایک پروجیکٹ جس کا نام انکلوسیو ماسک انیشیٹو ہے پر کام کر رہا ہے، اور اس پروجیکٹ کا مقصد برطانیہ اور یورپ کے دیگر ممالک میں ایسی مساجد بنانا ہے جہاں ہم جنس پرست ایک ساتھ نماز ادا کر سکیں اور ہم جنس پرستوں کی ایک دوسرے کے ساتھ شادی یعنی نکاح بھی کروایا جا سکے، اور یہ لوگ خواتین کو بھی امام مسجد بننے کی ٹریننگ دے رہے ہیں۔ ان کا خیال ہے کہ چونکہ سوسائٹی میں مرد اور خواتین کا مرتبہ برابر ہے، لہٰذا عورت کو بھی مسجد میں امامت کروانا چاہیے، اور ایسی مساجد میں پہلے ہی سے خواتین امامت کروا بھی رہی ہیں، اور ان میں پروفیسر آمنہ ودود کا نام بھی سر فہرست ہے۔ اس کے علاوہ ایسی عورت امام مسجد کیرلا بھارت میں بھی موجود ہے جس کا نام جمیلہ بی بی ہے، اور جوہانسبرگ ساؤتھ افریقہ میں شمیمہ شیخ نامی عورت موجود ہے جو ہم جنس پرست مسجد کی امام ہے، بلکہ شمیمہ شیخ نے تو یہ بھی وصیت کر رکھی ہے کہ اس کا جنازہ بھی ایک عورت امام پڑھائے۔ اس کے علاوہ اسپین میں ڈاکٹر سعدیہ شیخ، برطانیہ میں تمثیلہ توقیر بھی امامت کروا رہی ہیں، اور تمثیلہ توقیر ہی وہ خاتون ہے جس نے IMI یعنی انکلوسیو ماسک انیشیٹو کا آغاز کیا، اور ان کا یہ گول ہے کہ وہ دنیا میں ایسی مساجد تعمیر کریں گی جہاں مرد و خواتین بغیر کسی جینڈر ڈسکریمنیشن کے ایک ساتھ نماز پڑھ سکیں اور عورت ان کی امامت کروائے۔ اگر سعودی عربیہ، پاکستان، ایران، بنگلہ دیش جیسے ممالک کی بات کی جائے تو ان ممالک میں ہم جنس پرستی پر مکمل پابندی ہے، بلکہ اس کو دینی اور ریاستی جرم قرار دیا جاتا ہے، جس کی سخت سے سخت سزا بھی متعین کی جاتی ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایسے ہم جنس پرستوں کے خلاف کھلی جنگ کا اعلان کر رکھا ہے، اور شاید یہ وہی گناہ ہے جو اللہ کو سب سے زیادہ ناپسند ہے کہ جس کی معافی اللہ کے حضور نہیں ہے۔ اور اسی ہم جنس پرستی میں ڈوبی ہوئی حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کو اللہ نے ایسا قہر انگیز عذاب دیا کہ جس میں اللہ نے زمین کو پھاڑ کر اس کو اس قوم میں الٹا کر دیا، اور بے شک شیطان ابلیس انسان کا کھلا دشمن ہے جو دوبارہ سے جدت اور فریڈم آف سپیچ کا لبادہ اوڑے اس LGBTIQ کی شکل میں اب انسانوں میں سر اٹھا رہا ہے۔ لیکن افسوسناک بات یہ ہے کہ کچھ ایسے اسلامی ممالک بھی ہیں جہاں ہم جنس پرستی کو قانونی حیثیت حاصل ہے اور وہاں ہم جنس پرستی جائز مانی جاتی ہے، اور ان ممالک میں ترکیہ بھی سر فہرست ہے۔ ناظرین، جہاں تک ہم جنس پرستی سے متعلق اسلامی مفکرین اور علماء کی رائے ہے تو وہ بہت واضح ہے۔ علماء دین کے مطابق اسلام میں ہم جنس پرستی کا تصور سرے سے ہی نہیں ہے، اور یہ فعل سراسر حرام، ناجائز اور فطرت کے اصولوں کے بالکل خلاف ہے۔ جنسی خواہش کو پورا کرنے کے لیے اسلام صرف نکاح کی صورت دیتا ہے، اور وہ نکاح بھی بالغ مرد اور عورت کے درمیان ہو سکتا ہے، اور قرآن مجید میں حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کے عذاب کا واقعہ بھی موجود ہے، جس میں اللہ نے کھلے اور واضح الفاظ میں لوگوں کو اس بدفعلی سے دور رہنے کی تلقین کی ہے۔ ناظرین، 1400 سال کے بعد ہم جنس پرستوں کا مسجد تعمیر کرنا اور دین میں تحریف کر کے اپنے لیے استعمال کرنے کا یہ عمل امت مسلمہ کے لیے ایک بہت بڑی آزمائش ہے، اور علماء کرام کو اس طرف نظر بھی ڈالنی چاہیے۔ اللہ ہمیں دین کی سمجھ عطا کرے اور صراط مستقیم پر رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔